नमस्ते सचवाला जी, कैसे हैं आप? जी, नमस्ते। कैसे हैं सर आप? हाँ, कैसे अच्छा हैं हूँ आप? सर। हाँ, हाँ, अच्छा। तो ये वाजिदी का टॉपिक चल रहा था, तो मैं उसी पर आता हूँ। तो मैं वाजिदी जी का स्ट्रीम देख रहा था, तो ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये बहुत पहले की बात है, तो अंतिम शायद 4-5 महीने पहले की बात है, जब जी, आपका चैनल नया-नया चालू हो रहा था और आप अपना नए-नए जो एतराज़ या क्वेश्चन थे, वो पूछ रहे थे। तब की हुँ, बात है, तो वाजिदी जी ने एक बोला था कि इस्लाम पे जो भी क्वेश्चन पूछ रहा है, उसमें जो बहुत सारे चीज़ें जो हैं, वो ओरिएंटलिस्ट वाले क्वेश्चन हैं, जो बहुत पहले ओरिएंटलिस्ट लोगों ने पूछ लिए हैं और उसके उन्होंने बहुत डिटेल में जवाब ऑलरेडी दे चुके हैं। और जी, नए जो सवालात जो भी आ रहे हैं, ये एक्स मुस्लिम लोगों की तरफ से, वो तो मकड़ी के जाली से भी ज़्यादा कमज़ोर हैं। तो जी, मैंने आपका और उनका डिबेट तो फ्रैंकली देखा नहीं है, क्योंकि उस टाइम मैं बिजी था। लेकिन हुँ, अभी मेरे को थोड़ा समझ में आ रहा है कि 3.5 घंटे गए और आपका जो सिंपल सा सवाल था, उसका उन्होंने सीधा सीधा जवाब नहीं दिया। ठीक है। जी, तो मेरे मन में आता है कि मेरे घर में जब मकड़ी का जाला होता है, तो मैं एक 5 मिनट में उसको साफ कर देता हूँ। अगर जी, आपका सवाल मकड़ी के जाली से भी ज्यादा कमजोर था, तो 3.5 घंटे में उन्होंने साफ क्यों नहीं किया उस जाले को? जी तो हाँ। यही मेरे मन में बात आती है, तो आप इस पर कुछ बोलिए और मुझे ये बताइए कि ये ओरिएंटलिस्ट का क्या है, मतलब वो उसके ऊपर थोड़ा रोशनी डाले कि उन्होंने उनका वो ये ओरिएंटलिस्ट क्या है और उन्होंने क्या क्वेश्चन रेज किए हैं इस्लाम पे। नहीं देखें कि और ओरिएंटलिस्ट जो होते हैं, जो रहते रहते तो हैं वो वेस्ट में, और जितने ओरिएंटल जो रिलीजियंस हैं या जो आइडियोलॉजीज हैं, उनके वो एक्सपर्ट होते हैं, उस पर उनकी बड़ी स्टडी होती है, तो उस पर वो काम भी करते हैं, बहुत से क्वेश्चन जो है रेज करते हैं। तो ऐसे लोगों को ओरिएंटलिस्ट कहा जाता है, उसको उर्दू उर्दू में मुस्तशरिक कहते हैं। तो अब ये ओके। मुफ्ती साहब दरअसल अपनी जान छुड़ाने के लिए, क्योंकि वो एक्स मुस्लिम के किसी भी जवाब सवाल का जवाब नहीं दे सकते, तो सिर्फ जान छुड़ाने के लिए उन्होंने इस तरह की बात कर दी। और जाहिर बात है कि मुफ्ती साहब सिर्फ और सिर्फ उनके जो फॉलोअर्स हैं उनको खुश करना चाहते हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं। और उनके फॉलोअर्स भी चूंकि मोमिन है, मोमिन सिर्फ ईमान की बात जानता है, ईमान के अलावा और कुछ नहीं जानता। क्योंकि अब मोमिन हमको समझाने के लिए मुफ्ती साहब सिर्फ ईमान वाली कुछ भी कह दें, तो वो ईमानी बच्चे जो है उसको मान जाएंगे। मोमिन असल में एक तरह का बच्चा होता है, उससे ज्यादा उसकी कोई हैसियत नहीं। वो सिर्फ ईमान की बात समझता है, ईमान एक तरह का खिलौना है। तो अब ये मुफ्ती साहब असल में ये कह रहे थे कि जो है ये एक्स मुस्लिम्स की बातें, स्पेशली मेरा नाम लेकर वो कह रहे थे, सचवाला जो है, इनकी बातें बिल्कुल बोदी हैं, बेजान हैं, इनकी कोई हकीकत नहीं है ऐसा। अरे भाई, मैं इतना बेजान अगर हूं तो उनके सामने जायद 3 घंटे मैं खड़ा रहा और अपनी बात दोहराता रहा, अपने सवालों को दोहराता रहा, कि मजाल है कि जो है वो मेरे एक सवाल का जवाब दे दें। वो कुरान पर आना नहीं सचिवाला जी, चाहते। जी हाँ। सचिवाला जी। जी, हाँ, ताज्जुब इस बात का है कि एक भी सवाल का जवाब नहीं दिए, तब इतना कुछ बोल रहे हैं। अगर सवालों के जवाब दिए होते तो मेरे ख्याल से आपको घर से उठवा लेते। अब यही तो है ना भाई, देखें कि यहाँ आपको अंदाजा हो जाएगा कि मोमिनीन कितने बोधे होते हैं, मोमिनीन के स्कॉलर कितने कितने बोधे होते हैं, और मोमिनीन का अल्लाह और उसका रसूल कितना फुसफुसा होता है। ये सब के सब सारा का सारा मामला इंतहाई बोधा है, इनकी कोई हकीकत नहीं है। एक्स मुस्लिम अगर कोई एक भी सवाल कर दे, तो इन उलमा के पास उनके एक सवाल का भी जवाब नहीं होता, एक भी सवाल का जवाब नहीं होता। कहने को तो दावे के इतने बड़े बड़े हैं, क्या किया ये जाए। इसका आप सबसे बड़ा सबूत ये मानिए कि ये एक्स मुस्लिम से कुरान हदीस पे नहीं, बल्कि किस पे बात करना चाहते हैं? मोरालिटी पे, ह्यूमैनिज्म पे, भाई बहन से सेक्स पे, इन सब पे बात करना चाहते हैं। अरे भाई, तुमको भाई बहन में सेक्स करना है, कर लो ना, क्यों हमारे मुंह से गुलवाने पे लगे हो? जी हाँ, जी अपनी हाँ, सही मोरालिटी बात। कैसे कर लो, हमारे मुंह से गुलवा के क्या करोगे? इसका मतलब है, दूसरे लफ्जों में इसका यह मतलब निकलता है कि अगर उनकी किताबों में इस तरह की जो है कि भाई बहन से सेक्स के बारे में अगर नहीं रोका जाता, तो ये मोमिनीन रोजाना यही काम करते हैं, रोज, क्योंकि उनको रोका नहीं गया है ना।
ان کی سب سے زیادہ تڑپ اسی بات پہ ملتی ہے کہ کیا بھائی بہن میں سیکس کر سکتے ہیں؟ ارے بھائی تمہارے میں شرک چھوڑ کے سارے گناہ معاف ہیں، اس بات کو دھیان میں رکھو، جی ہاں، تو کر لو جو تمہیں کوئی کرنا اگر جو ہے، ہے، ہاں نمازی تو کوئی پڑھنا مومن بہن سے شرک کر اپنی بہن سے سیکس کرتا بھی ہے تو اس کو اس بات کا پتا ہوتا ہے کہ یہ معاف ہو جائے گا، وہ شرک تو نہیں کر رہا، شرک تو وہ نہیں کر رہا، تو باقی سب جو مرضی کرو، کسی کا ریپ کر دو، کسی کا جو ہے مرڈر کر دو، کسی جو ہے اپنی سگی بہن کے ساتھ سیکس کر دو یا اپنی ماں کے ساتھ سیکس کر لو، تو اس کی جو ہے ہر چیز کی معافی ہے، بخش دیا جائے گا وہ، کیونکہ وہ اس کے دل میں ایمان ہے، اس کو جنت میں جو ہے جانا ہے تو جنت میں چلا جائے گا، بات ختم۔ اچھا سچوالا جی، اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے واجدی جی کا ایک اور ویڈیو تھا، وہ بول رہے تھے کہ اب جو ہے ہم مطلب مسلمانوں کو قرآن کو ڈیفینڈ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ بول رہے تھے وہ زمانہ گزر گیا کہ جو لوگ تھے وہ قرآن پہ کوشچن پوچھتے تھے اور ہم ڈیفینڈ کرتے رہتے تھے، وہ زمانے چلے گئے، ابھی ہم کو قرآن کو ڈیفینڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ وہ بول رہے تھے۔ تو اس پر ابھی آپ کچھ بولیے۔ بھائی قرآن کو ڈیپینڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کیا وہ ڈیپینڈ کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہے نا۔ قرآن پر کوئی بھی سوال، اب جیسا آپ کوئی اور کی بات چھوڑ دیں، اگر میں جو ہے بڑے سے بڑے مفتی، بڑے سے بڑے عالم کے سامنے میں اگر اپنے سوالات قرآن کو بیس بنا کر رکھوں گا تو میں یہ یقین سے کہوں گا کہ جو ہے کوئی بھی عالم، کوئی بھی مفتی میرے سوالوں کا جواب نہیں دے سکتا، یہ میرا اوپن چیلنج ہے۔ قرآن کو بیس بنا کر اگر میں چند سوالات کر دوں تو یہ مفتیوں کے، یہ علماء کے پر جل جائیں گے، کوئی بھی میرے سوالوں کا جواب نہیں دے سکتا۔ میں پوچھوں گا کہ جو ہے کیا اللہ فرسٹ پرسن ہے، کیا مسلمانوں کا نبی محمد فرسٹ پرسن ہے، اس کو ثابت کر دو، ثابت کرو، کیا یہ ثابت کرو کہ جو ہے جسے قرآن کہا جاتا ہے وہ ان کے نبی محمد کو دی گئی، ثابت کرو۔ کوئی کسی بھی سوال کا جواب نہیں ہوتا۔ یوں تو میرے پاس سوالوں کی ایک لمبی جو ہے لسٹ ہے، جب مفتی صاحب آئیں گے تو قرآن کو بیس بنا کر ایک دو نہیں، میں ایک سے ایک سوال کروں گا ان کے سامنے، دیکھنا ہے کہ میرے سوالوں کے سامنے وہ کتنی دیر ٹک پاتے ہیں، دنیا دیکھے گی۔ ابھی تو وہ بڑے جو ہے بہت گل چھرے اڑا رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں کہ جو ہے سچ والا ہار گیا، اس کا کیریئر جو ہے ختم ہو گیا اور جو ہے میں تو جیت گیا۔ مفتی صاحب بھی اور ان کے جو ہے جو ہم نوا مومنین ہیں بہت خوش ہو رہے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جو ہے وہ کتنی بڑی بات کہے گئے، وہ صاف کہے گئے کہ جو ہے ہاں تو کیا ہوا، اللہ اگر فرسٹ پرسن نہیں ہو تو کیا ہوا، کیا ہوا۔ تو اب آگے چل کے دیکھنا، چند سالوں کے بعد جب یہ بات جو ہے مومنین کے زبانوں پر آئے گی، یہ سوالات جو ہے علماء سے کریں گے مومنین کہ بھئی کیا قرآن میں اللہ واقعی فرسٹ پرسن نہیں ہے، اگر ہے تو ثابت کرو۔ اچھا تب کیا بنے گا ان کا، تب کیا بنے گا ان کا، یہ علماء کہاں جائیں گے، کہاں منہ چھپائیں گے، بتائیے۔ اچھا ایک بات اور ہے سچوالا جی، جیسے وہ بولتے ہیں کہ سچوالا کا کیریئر ختم، ساحل کا کیریئر ختم یا کسی اور کا کیریئر ختم، بھائی ہم ریئل لائف میں بھی کچھ نہ کچھ کام کر رہے ہیں، ہم ایسا نہیں ہم صرف چندے کے پل رہے ہیں آپ لوگوں کی طرح، مطلب مفتیوں کی طرح۔ مفتیوں کو چندہ نہ ملے تو میرے خیال سے وہ اگر اپنا کچھا بھی خرید لے جائے تو بہت بڑی بات ہو جائے گی۔ ظاہر بات ہے مفتیوں کا، یہ علماء کا سارا معاملہ چندوں پر، بھیک پر جو ہے چلتا ہے نا، کیونکہ میں خود جانتا ہوں کہ جتنے علماء ہیں مسجدوں کو پکڑے رہتے ہیں، مدرسوں کو پکڑے رہتے ہیں، وہاں سے ان کو تنخواہیں ملتی ہیں، وہاں سے نظر و نیاز ملتی ہیں، وہیں ان کے جو مریدین ہیں، مریدین کیا کرتے ہیں، ان کو گاڑیاں بھی دلاتے ہیں، ان کو جو ہے بنگلے بھی دلاتے ہیں، ان کو اپنے ساتھ ہر جگہ گھماتے پھراتے ہیں، ان کو ہر طرح کے جو ہے ناز و نعم میں رکھتے ہیں۔ یہ سارا معاملہ چندوں پر بھیک پر چلتا ہے، یہ علماء کا سارا معاملہ ایسا ہی ہے، سارا کا سارا معاملہ۔ کتنے ایسے علماء ہیں چند سال پہلے انہوں نے جو ہے کچھ بھی نہیں جانتے تھے، وہ بھی جو ہے سائیکل پر گھومتے تھے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کتنے علماء کو، سائیکل پر گھومنے والے علماء کو جب انہوں نے مدرسہ کھولا، کسی مسجد کو پکڑ کر وہاں پر امامت اور خطابت کرنے لگ گئے، چند سالوں کے بعد دیکھتا ہوں کہ وہ لینڈ کروزر میں گھوم رہے ہیں بھائی، ہاں تو لوگ مدرسہ ان کے ہاتھ چومنے کے لیے لائن لگائے کھڑے ہیں۔ ہاں تو مدرسہ کھلنے کے بعد سر جی عزت بھی ملتی ہے، دولت بھی ملتی ہے، شہرت بھی ملتی ہے، عورت بھی ملتی ہے، تشریف بھی ملتی ہے، ہاں کیا سب کچھ نہیں ملتا ملتا؟ ہے، کیا نہیں ملتا بتائیے؟
تو اب ایسے علماء اسلام کی سچائی بھلا کیسے جو ہے لوگوں کے سامنے رکھیں گے، ذرا بتائیے. اسلام کے نام پر تو وہ سب کچھ لے حاصل کر لیتے ہیں نا. اب وہ اسلام کی سچائی کو لوگوں کے سامنے کیسے لے آئیں گے، کیسے لائیں گے بتائیے. سچوالا جی، ان کو مشن اور کیریئر کے بیچ میں فرق نہیں پتا ہے. آپ کے مشن کو بول رہے ہیں کہ کیریئر ختم ہو گیا. ان کو پتہ ہی نہیں ہے بھائی کہ سچوالا کا مشن ہے، کیریئر نہیں ہے، اور مشن ختم ہونے کے لیے نہیں شروع ہوتا. بھائی سچوالا اگر ختم ہو جائے لیکن اس کا مشن دن دونی رات چوگنی ترقی کرے گا. یہ مشن ہے، اور یہ مشن میرے نزدیک عبادت ہے، اور عبادت میرے لیے تجارت نہیں ہوتی. میں تجارت نہیں کر رہا ہوں، میں عبادت کر رہا ہوں. میں اپنا سب کچھ لٹا کر جو ہے میں عبادت کر رہا ہوں، سب کچھ لٹا کر. جو علماء تو سب سے لوٹتے ہیں. علماء کا کام، یہ مفتیوں کا کام ہوتا ہے، یہ دنیا سے لوٹتے ہیں. میں لٹا چکا ہوں، لٹاتا ہوں میں. ارے سچوالا جی ابھی مان لو، ابھی جیسے مان لو کل کو میں اگر چینل کھولتا ہوں تو میرا تو سمپل سا اصول رہے گا کہ اگر سیوا کرتے کرتے اگر میوہ مل رہا ہے تو قبول کر لوں گا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں میوہ کے لیے سیوا کروں گا. ان لوگوں کی طرح میں بالکل نہیں ہو سکتا، مفتیوں کی طرح کہ اگر میوہ نہ ملے تو سیوا ہی نہیں کروں گا. ہاں آپ کی بات درست ہے. پھر میں آپ کی بات پر جو ہے مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن کیونکہ علماء کو میں پرسنلی کتنے ایسے علماء کو جانتا ہوں جو چند سال پہلے سائیکل پر گھومتے تھے اور کچھ چند سالوں کے بعد جو ہے وہ لینڈ کروزر میں گھومتے ہیں. ان کا تو بس وارے نیارے ہیں بھائی. کیا کہا جائے، کیا کہا جائے. ابھی دیکھو حال ایسا ہے کہ ابھی آپ کسی عالم علماء چھوٹے موٹے مولانا کو بھی گلی کوچے والے اگر دعوت لے لو، جو تو آپ نے مرغ مسلم کی جگہ دال سبزی رکھ دی تو یقین مانیے آپ کی خیریت نہیں ہے. پھر جی ہاں یہ بات ٹرائی کر کے کوئی بھی ایمان والا ٹرائی کر کے. اچھا میں ایک چھوٹا سا سوال کر کے نکلتا ہوں سچولا سر. بہت سارے لوگ ہیں تو سچولا سر، جب میں نے یہ قرآن پڑھ رہا تھا، جو مطلب آج کل میں پڑھنا چالو کر دیا، تو میں نے یہ ایک چیز نوٹس کی کہ قرآن میں جو بھی کلیمز ہیں وہ یا تو پاسٹ کے بارے میں ہے یا فیوچر کے بارے میں. ٹھیک ہے کہ جیسے کہ ہم نے آسمان اور اس کو زمین کو الگ کر دیا، یا تم نے نہیں دیکھا کہ میں نے یہ کر دیا وہ کر دیا، اس طرح کے پاسٹ کے کلیمز ہیں. جیسے کہ میں اگر بول دوں کہ میں بچپن میں چوتھی ککشا میں میرے سامنے 10 بچے آ گئے تھے اور میرے سے لڑائی جھگڑا کرنا چاہتے تھے اور میں نے اکیلے ہی ان 10 بچوں کو پیٹ دیا. اگر اور میں بولوں کہ سچولا جی کیا آپ نے نہیں دیکھا تھا، آپ بھی میرے ساتھ، آپ تب 6ٹھی کلاس میں تھے، آپ نے نہیں دیکھا چوتھی کلاس میں، تو آپ سوچتے رہ جائیں گے یار یہ کون سے اسکول میں تھا، میں کون سے اسکول میں تھا. ٹھیک ہے، تو یہ سبھی پاسٹ کے بارے میں ہے، مطلب کلیمز جس کو ویریفائی نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے، ہم تو پاسٹ میں جا کے دیکھ نہیں سکتے کہ سچ میں یہ ہوا ہے کہ نہیں. یہ ہو گیا ایک چیز. دوسرا ہے کلیمز فیوچر کے بارے میں کہ مرنے کے بعد یہ ہوگا وہ ہوگا. تو ایسی ہے کہ اگر میں بول دوں کہ آگے جا کے میری شادی ہوگی اور شادی کے بعد میرا پہلا بچہ لڑکا ہوگا، دوسری بچی لڑکی ہوگی، تو آج تو کوئی یہ نہیں بول سکتا کہ جو فری مائنڈ بول رہا ہے وہ سچ ہے کہ جھوٹ ہے. تو میرے کو یہ لگتا ہے کہ دونوں چیزیں یا تو پاسٹ کے بارے میں بولی جاتی ہیں یا فیوچر کے بارے میں کلیمز ہے، لیکن آج کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. آج کے لیے صرف یہی ملتا ہے کہ کیا ہے، اللہ سب جانتا ہے، اللہ سب پہ حاکم ہے، غالب ہے، یہی سب چیز ملتی ہے. لیکن آج کے لیے کچھ بھی دعویٰ نہیں کیا جا رہا ہے، ایسا میرے کو لگتا ہے. اس لیے یہ کلیمز سارے جو ہیں صحیح ہے. میں آپ کا پوائنٹ سمجھ گیا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن میں جتنی باتیں ہیں وہ یا تو پاسٹ سے جو ہے ریلیٹڈ ہیں یا پھر فیوچر کے بارے میں کی گئی ہیں. کیونکہ پاسٹ اور فیوچر پر جو ہے یہ ایک ایسا معاملہ ہے کہ انسان جو مرضی بول دے، جو مرضی لکھ دے، پکڑ میں تو نہیں آئے گا. کیونکہ ایسا ہی ہوا، کچھ بھی کہہ دیں، اینڈ کی سینڈ آئیں بائیں سینڈ. اب اگر وہ پریزنٹ کے بارے میں کچھ کہے گا تو یقیناً وہ پکڑا جائے گا. تو قرآن کے لکھنے والے واقعی اس معاملے میں بڑے جو ہے چابکدست تھے، بڑے ہوشیار، بڑے چالاک سمجھتے ہیں. انہوں نے اس طرح کی باتیں اس میں جو ہے ایڈریس کی ہیں جن کا تعلق یا تو گزرے ہوئے زمانے سے ہے یا آنے والے وقت سے ہے. ٹھیک ہے، پریزنٹ کے لیے ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، کیونکہ پریزنٹ میں انسان پکڑا جاتا ہے. اس پکڑ سے بچنے کے لیے انہوں نے یہ طریقہ جو ہے اختیار کیا کہ یا تو وہ گزرے ہوئے زمانے کی بات کریں یا آنے والے وقت کی بات کریں. ٹھیک ہے. اچھا سچوالا جی، ایک وہ آیت ہے مجھے پورا یاد نہیں آ رہا ہے، آئی تھنک نمرود سے پتہ نہیں ابراہیم یا کون بولتے ہیں کہ میرا خدا
मतलब बाजी पहले मारते हुए कि मेरा खुदा सूरज को पूरब से निकालता है, अगर तेरा खुदा सच्चा है तो बोल उधर से निकाल के दिखाए। जी अब हाँ, यहाँ इब्राहिम सवाल जो ये है वो उठता है, नमरूद का लफ्ज तो नहीं आया वहां पर कि एक शख्स जो इब्राहिम से जो है बहस करने लगा, आर्ग्यूमेंट करने लगा, इस तरह से जो है बात उसमें कुरान में आई है। जी हाँ तो अगर सोचिए अगर सामने वाले ने इनसे पहले यही दावा कर दिया होता तो इब्राहिम जी क्या करते? जाहिर बात है इब्राहिम क्या करते हैं, इब्राहिम का खुदा क्या करता। अरे भाई सोच लीजिए कि अगर नमरूद पलटा के ये देता कि चलो ठीक है भाई सूरज को मैं पश्चिम से नहीं निकाल सकता, तो क्या तुम्हारा अल्लाह निकाल नहीं सकता है? अगर निकाल सकता है तो निकाल के दिखाओ। नहीं, अगर उसने पहले बोल दिया होता नमरूद ने कि चलो मेरा खुदा जो है वो डेली सूरज को पूरब से निकालता है, अगर तुम्हारा जी खुदा सच्चा है और वही कायनात का मालिक है तो बोलो पश्चिम से निकाल के दिखाए, तो यकीन मानी इब्राहिम बोरिया बिस्तरा बांधते और निकल जाते कहीं और, हाँ क्योंकि जाहिर इज्जत ही बात है भाई, बचानी इब्राहिम नहीं से है। पहले उनका खुदा भाग चुका होता कि जो है वो इतना बोदा इतना खोखला है कि ये इंतहाई बचकाना बात कि एक जो है प्राइमरी स्कूल का बच्चा भी अगर उसके सामने ये बात की जाए कि भाई हमारा ये खुदा है, ये अल्लाह है, वो जो है क्या करता है, वो सूरज को यहाँ से निकालता है यहाँ डुबोता है, क्या अगर तुम वाकई कर सकते हो तो उसको वहां से निकालो यहाँ डुबो, तो बच्चा भी पूछ लेगा कि भाई ठीक है अगर तुम्हारा खुदा तो ठीक है, मैं नहीं कर सकता, तुम्हारा खुदा ऐसा करता है, कर सकता है, करके दिखाओ। यहीं पर आकर जो है मैं कितने मोमिनीन से ये सवाल करता हूं कि ठीक है भाई ये सूरज को पश्चिम से निकालने की बात को तो बाजू रखो, मेरे हाथ में एक मरा हुआ मच्छर है, इसको जो है जरा जिंदा करके तो दिखाओ, तो अपने अल्लाह से कहो मैं अभी ईमान लाने के लिए तैयार हूं। एक मच्छर को भी वो जिंदा नहीं कर सकता। इतना बोधा, इतना खोखला, इतना जो है ये अरबों का तराशा हुआ अल्लाह इतना खोखला है, इतना खोखला है। गोरखनाथ जी। हाँ सर नमस्कार। नमस्कार। हेलो। जी बोलिए। हाँ सर जी बोलिए। सचवाला जी आप एक बार एक आयत बोले थे, मूसा की उम्र जो 1000 साल है उसमें वो 50 कम, मैंने 950 ना बोल के 1050 कम बता रहे थे, वो आयत कौन सी है? मूसा की नहीं है, वो नूह की बात हो रही है वहां पर। हाँ नूह की, अच्छा ठीक, हाँ नूह की, तो वो कौन सी आयत है? ये शायद चैप्टर नूह ही में है, नूह के नाम का एक चैप्टर है, उसी में ये आयत है। अच्छा ठीक है सर। दूसरा वो मैंने 950 ना बताकर 1000 में 50 कम बता रही तो। जी हाँ, यानी वो ये कुरान का लिखने वाला 1000 तक गिनती नहीं जानता था, तो हाँ, आप सुनिए जो है हाँ सर। जी हाँ जी हाँ सर। अच्छा दूसरा, कुरान में बाप वाइफ, मैंने उसका हस्बैंड वाइफ बेटा बेटी का जो हिस्सा लगाया गया है, बाप का इतना, उनके वाइफ का इतना, बेटा का इतना और बेटी का इतना, तो इसका जोड़ने से 112% बैठता है। 112%, माने वो 100% होता ही नहीं है, 66% उसी का हो जाता है बाप का, उसके बाद उनको लगते लगते 112 चला जाता है। आप देखिएगा कुरान का जो निशा में बाप को कितना मिलेगा, उनके वाइफ को कितना मिलेगा, 12.5% हो जाता है, 100% में नहीं आता है, एक नंबर। दूसरा, आपको जो मुफ्ती साहब उसको बोले सूरा फातिहा और सूरा नास में 114 से गुणा के साथ होल नंबर आएगा, ये नंबर होल नंबर आएगा, माने सुपर कंप्यूटर से भी उनका दिमाग ज्यादा तेज है। तो एक जो आदमी 1000 का गिनती नहीं जानता है और जो बाप वाइफ हस्बैंड बाप बेटी में हिस्सा का 112% बता रहा है, तो वो उतनी बड़ी सुपर कंप्यूटर को चैलेंज कर रहा है, मगर अपना ही हिसाब सही नहीं है, ये तो उनको उसी वक्त पकड़ना चाहिए था। जाहिर बात है, देखें कि ये सब सारी बातें एक जो लोग हाँ सर, नहीं ऐसा है जो आदमी का गणित उसी में गड़बड़ है, जो 1000 नहीं लिख पाता है, 950 से नहीं लिख पाता है, और जो आदमी जो किताब ये चारों आदमी का हिस्सा देखिएगा कुरान के हिसाब से 112% बैठेगा, 100% होगा ही नहीं। सुनिए मेरी बात, मुफ्ती साहब ने जो कुछ कहा था उस वक्त, इस पर लोग हंसी मजाक उड़ा रहे थे, क्या कहूँ, इससे ज्यादा और क्या होगा।
इंतहाई बचकाना बातें, इंतहाई जो है बेसलेस बातें वो कर रहे थे। जो ना ना, कुरान में ये ऐसा है, आदमी कुरान इन में लोग क्या वैसा है ना, ये जिधर भागता है उधर ही इसको दौड़ाना है, जिधर ही भागे उधर ही कमजोर है। वो जो सुपर कंप्यूटर बता रहे थे, तो वहीं पर तो जो आदमी 9.5 से नहीं लिख सकता है, जो आदमी ये हिसाब नहीं बिठाता। दूसरा आपको एक चीज बोले थे वो कल्ब के बारे में, आपसे हम इसी स्ट्रीम में एक बार पूछे थे, जो हृदय को ढक दिया गया और एक कर दिया था, आप बोले नहीं इसका मतलब हृदय नहीं होता, हार्ट नहीं होता है। उसको जो क्या बोले हो, हार्ट में सोचने की सलाहियत है जी, हार्ट में सोचने की सलाहियत है। कहाँ रिसर्च हुआ, यूएई में, अमेरिका में, तो बोला हार्ट में सोचने की सलाहियत है। कहीं नहीं आया हार्ट में या किडनी में, फेफड़ा में, इसका फंक्शन है, अपना काम करता है, इसमें न्यूरॉन नहीं जाता है, तो उसे खाली खून को पंप किया जाता है। तो उसको आपका बता रहे थे वो, तो हमको आप बताए थे जो नहीं हार्ट का मतलब, कल्ब का मतलब दिल नहीं होता है, ऊपर से नीचे जाने वाली चीजें होती है, जो भी हो। उस वक्त उसको भी वो गलत बता रहे थे, उस वक्त भी उसको 3 चीज तो हमारे सामने लग रहा था एकदम पूरा, तो हाँ, सुपर लोग कंप्यूटर जो जो है बता जो रहे थे सुन पूरा। रहे थे उनकी बातें, लोग हंसी मजाक जो है बना के रख दिए, तो लोग कितने लोग हंस रहे थे। क्या किया जाए। ये जो अभी ना नूह की सोचिए, बात जो हो रही थी, वो असल में सूरत हाँ, अल अंकबूत है, चैप्टर नंबर अच्छा 29 वर्स नंबर 14, उसमें आया है। वलक़द अरसलना अच्छा, ठीक, नूहन इला कौमिही फलबिस फीहिम अल्फ सनतिन इल्ला 50 आमा। जी, कि वो उनमें अच्छा 1000 साल 50 कम 1000 साल रहा। जी, ये तो गांव का जो गोईठा बिकी करती पहले बुढ़िया लोग, तो गंडा लगाती थी, एक उसी गंडा तरह इतना, एक गंडा इतना। जी हाँ जी। तो वो उतनी ही जितनी अब जानकारी थी कुरान के लिखने वाले को, उन्होंने उतना ही लिखा है ना, और क्या। अब वो सुपर कंप्यूटर से भी अच्छा बता रहे हैं, होल नंबर आएगा, यहाँ से गुना करो होल नंबर आएगा, वहां से गुना करो होल नंबर आएगा, यहाँ से गुना करो होल नंबर आएगा। और सोचिए जी, जो वो कितना सुपर है, वो कितना वही सुपर देखिए, है जो अपने प्राइमरी हिसाब ही स्कूल सही के नहीं होता। बच्चे भी जो है मुफ्ती साहब की इस तरह की बातों पर हंसने लगे। क्या किया जाए। मोमिन तालियां बजा रहे थे सर, लेकिन मोमिन यही सर, यही हमारा क्या सवाल है। ठिकाना है भाई, मोमिनीन तो बेचारे जो है वो ईमान के मारे हैं, जी, वो अरबों ना ना, के इनको जहनी गुलाम जैसे है। भागता है, देखिए उसमें जाहिर बात है वो उनका आपका जो सवाल था सर, उसमें आ नहीं रहे थे। जी हाँ। हाँ हाँ गोरखनाथ सर, जी, हाँ हाँ, हाँ, ठीक है, आपकी बात आ गई है। अभी देखिए, सचवाला जी ने जैसे रिस्पॉन्ड करना था वो उन्होंने वैसे रिस्पॉन्ड किया। अगर आप जैसे सजेस्ट कर रहे हैं वैसे सचवाला जी रिस्पॉन्ड करते, तो कोई और कॉलर आकर बोलते कि आपने वैसा क्यों किया, ऐसा करना चाहिए था। तो सचवाला जी जैसा रिस्पॉन्ड करना चाहते हैं उनको करने दीजिए, ठीक है। ये देखिए मेरे आपसे रिक्वेस्ट। सचवाला जी जो सवाल रखे थे उसमें वो जा ही नहीं रहे थे, वो भाग रहे थे इधर उधर। वो इस ठीक है आदमी को जो भी मुक्ति आएगा इस सवाल पर नहीं आएगा, वो भागेगा इधर उधर।